बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपकी बहन फ़रज़ाना बशीर आपसे मुखातिब है। उम्मीद करती हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। वीडियो के आज के पहले हिस्से में मैं आपको बयान करूँगी कि शैतान कौन कौन सी शक्लों में ख्वाब में नहीं आ सकता। वीडियो के दूसरे हिस्से में शामिल है हज़रत इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह की वो हकायत जिसमें ये बताया जाएगा कि शरीर और नेक इंसान की ताबीर ख्वाब की कैसे दी जाती है। वीडियो के तीसरे हिस्से में शामिल है वो 10 ख्वाब। अगर किसी ने एक भी ख्वाब देख लिया इसका मतलब ये हुआ कि बहुत जल्द उसे गमों से निजात मिलने वाली है और उसकी मुराद पूरी होने वाली है। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए, मैं बहुत जल्द उसका रिप्लाई दे दूंगी। ख्वाब मुख्तसर और जामे होना चाहिए, एक वक्त में सिर्फ एक ख्वाब पूछा करें। अगर आप कोई दुआ करवाना चाहते हैं अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए या अपने वालिदैन के लिए तो कमेंट बॉक्स में अपने मसले के साथ लिख भेजें, मैं दुआ करवा दूंगी। इसके अलावा तमाम दोस्तों से एक गुजारिश ज़रूर करूंगी कि जब भी दुआ करवाई जाती है तो आमीन ज़रूर कहें। आपके आमीन से अगर फरिश्ते के आमीन मिल गए तो हमारी दुआएं कबूल हो जाती हैं। इसी तरह जब भी आप कमेंट बॉक्स में ख्वाब लिखते हैं या लिखती हैं तो अपनी उम्र ज़रूर लिखा करें, आप शादीशुदा हैं, गैर शादीशुदा हैं, और इसके अलावा जब आपने ख्वाब देखा तो आपको कैसे महसूस हुआ। कुछ बहनें कमेंट बॉक्स में एक से ज़ायद ख्वाब की ताबीरात पूछ रही होती हैं, कभी 5 कभी 6। अगर मैं सिर्फ एक को ही जवाब दूंगी तो बाकी दूसरी बहनों का नंबर कैसे आएगा, वो इंतज़ार में होती हैं। मेहरबानी करके इस चीज़ का बहुत ख्याल किया करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियो बर वक्त आपको मिल सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर किया करें और अपने दोस्तों को शेयर भी ज़रूर कीजिए। आइए फिर अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी शैतान ख्वाब में कौन कौन सी शक्ल बनाकर नहीं आ सकता। हज़रत इमाम मग़रिबी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि शैतान तमाम ख्वाबों में खामख्वा दखल दिया करता है और अपने आप को सब चीज़ों की मानिंद बनाकर पेश करता है, लेकिन अल्लाह ताला पैगंबरों, फरिश्तों, आसमान, सूरज, चाँद और सितारों की मानिंद कोई सूरत और शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता, क्योंकि अगर इसको अल्लाह ताला की तरफ से ये ताकत हासिल होती कि वो अपने आप को इन चीज़ों की मानिंद बनाकर ज़ाहिर कर सकता तो तमाम मखलूक़ात के दरमियान फितना और गुमराही फैला देता, क्योंकि इस तरह कभी तो वो खुद अपने आप को पैगंबरों की सूरत में ज़ाहिर करता और साहिब ख्वाब को ये कहता कि मैं तुझसे बहुत खुश हूँ, तू जो कुछ चाहे कर, और किसी दूसरे को ये कहता कि नाउज़ुबिल्लाह मैं तेरा पैदा करने वाला हूँ, मैंने तेरे सब गुनाह माफ़ कर दिए हैं, तुझको मैंने बख्श दिया है, और यूं ही कई एक ऐसी बातें कहा करता जिनसे अल्लाह ताला के बंदों को गुमराह कर देता। एक हदीस के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने ख्वाब में मुझे देखा उसने असल में मुझे ही देखा, क्योंकि शैतान मेरी शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। अब मैं आपको बयान करूंगी एक हकायत जो हज़रत इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैहि से मुतल्लिक है कि अगर कोई शरीर आदमी और कोई नेक आदमी ख्वाब की ताबीर मालूम करता है तो उसको ताबीर कैसे दी जाती है। हकायत है, कहते हैं कि एक शख्स ने हज़रत इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैहि से सवाल किया कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैंने नमाज की अजान कही। इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया कि तू इस्लामी हज पूरा करेगा। उसी वक्त एक और शख्स आया, उसने भी यही सवाल किया कि मैंने ख्वाब में अपने आप को अजान नमाज कहते हुए देखा। इसको हज़रत इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैहि ने ताबीर बताई कि तुझे लोग चोरी की तोहमत लगाएंगे। इस पर हज़रत के शागिर्द बोले कि ये दोनों ख्वाब बज़ाहिर एक ही सूरत के हैं, लेकिन ताबीर आप दोनों ने एक के बरखिलाफ बताई है। आपने फरमाया कि पहले शख्स की शक्ल सूरत में मुझे नेकी और सलाहियत नजर आई, इसलिए मैंने उसको कह दिया कि तू हज करेगा। दूसरे शख्स की शक्ल में मुझे शरारत नज़र आई, इसलिए मैंने ये बयान दिया कि तू चोरी के जुर्म में गिरफ्तार होगा। इस आयत के मुताबिक सूरह यूसुफ की, यानी एक मनादी ने यह मनादी की कि ए काफिर वालों, तुम ज़रूर चोर हो।
اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ خواب کی تعبیر انسان کے خیر و شر کے مطابق دی جاتی ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ جو خواب رات کے پہلے حصے میں دکھائی دے اس کی تعبیر 5 سال بعد ظاہر ہوتی ہے، اور جو آدھی رات میں دکھائی دے اس کی تعبیر 5 مہینے تک ظاہر ہو جاتی ہے، اور اگر بہت صبح سویرے کے وقت دکھائی دے تو اس کی تعبیر 10 روز تک بھی ظاہر ہو جاتی ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ جس قدر رات کا وقت دن کے وقت سے زیادہ نزدیک ہو، خواب درست ہوتا ہے اور نتیجہ جلد نکلتا ہے۔ اب میں آپ کو بیان کروں گی وہ 10 خواب۔ اگر ایک خواب بھی آپ نے دیکھ لیا تو بہت جلد غموں سے نجات حاصل ہونے والی ہے اور آپ کی مراد پوری ہونے والی ہے۔ اس حوالے سے خواب نمبر 1 یہ ہے کہ اگر کسی نے دیکھا کہ اس نے ابابیل کو پکڑا ہے تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ وہ غموں سے نجات پائے گا، خوف اور ڈر سے محفوظ رہے گا۔ خواب نمبر 2، اگر کوئی خواب میں بادام دیکھتا ہے بغیر چھلکے کے دیکھتا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اسے مال آسانی سے حاصل ہوگا، اس کی مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ خواب نمبر 3، خواب میں سیڑھیاں دیکھنا، کسی پتھر کی یا چونے کی سیڑھی پہ چلنا، اس بات کی نشانی ہے کہ خواب والا قدر و منزلت، شرف اور بزرگی حاصل کرے گا، اس کی مشکلات ختم ہوں گی۔ خواب نمبر 4، خواب میں چونا دیکھنا، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ چونے کے ساتھ جسم کے بال اڑائے ہیں، اگر مالدار نہیں تو مالدار ہو جائے گا، غمگین ہے تو غم سے نجات پائے گا، اگر قرض دار ہے تو قرض ادا کر دے گا۔ خواب نمبر 5، خواب میں ہڈی دیکھنا، اگر کسی نے دیکھا کہ کسی کی ٹوٹی ہوئی ہڈی باندھی ہے تو دلیل ہے کہ بزرگی اور طرح طرح کی نعمتیں حاصل کرے گا اور نیک کام کرے گا، اس کی تنگی اور محتاجی دور ہو جائے گی۔ خواب نمبر 6، خواب میں جنتر منتر پڑھنا، اگر کوئی شخص خواب میں جنتر منتر کرتا ہوا دیکھتا ہے کہ اس کو یا کسی دوسرے کو شفا حاصل ہو گئی ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ غم سے راحت پا کر دلی مراد کو پہنچے گا اور اس کے غم دور ہو جائیں گے۔ خواب نمبر 7، خواب میں آلو بخارے کا دیکھنا، اگر آلو بخارا زرد یا سرخ یا سیاہ ہے اور اس کا مزہ شیریں ہے، خود لے یا کوئی اس کو دے اور وہ کھا لے تو دلیل ہے کہ اسی قدر مال حاصل کرے گا اور اس کی مراد پوری ہو جائے گی اور غم سے نجات حاصل کرے گا۔ خواب نمبر 8، اگر کوئی شخص دیکھتا ہے پہاڑ کی چوٹی پر اپنے آپ کو بیٹھا ہوا دیکھتا ہے یا کسی بالا خانے پر یا ٹیلے پر یا کسی محل میں بیٹھا ہوا ہے، دلیل ہے کہ جس چیز کی تلاش میں ہے وہ اسے پالے گا اور اس کی جو مراد ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ خواب نمبر 9، خواب میں اگر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ پرندہ اس کے ہاتھ سے اڑ گیا اور پھر دوبارہ اس کے ہاتھ میں آ کر بیٹھ گیا، دلیل ہے کہ اس کی مراد پوری ہوگی۔ خواب نمبر 10، اگر خواب میں دیکھتا ہے کہ پیاسا تھا، پانی نہیں ملا یا کسی نے اس کو دیا اور اس نے پانی نہیں پیا تو دلیل ہے کہ رنج اور بلا سے نجات پائے گا اور آخر کار مراد کو پہنچ جائے گا۔ دوستو، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں وہ خواب آپ کو ویڈیو میں بتاؤں جو کہیں آپ کو نہیں مل پاتے۔ کوشش میری یہی ہوتی ہے کہ ایک ویڈیو میں تمام خواب کو بیان کر دوں تاکہ ایک ہی جگہ پر آپ کو تعبیرات مل جائیں۔ سننے میں یہ خواب بہت عام سے لگتے ہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ ان کی تعبیرات کتنی شاندار ہیں۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ کمنٹ باکس میں آپ آمین ضرور لکھیں گے۔ یا اللہ ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہمیں ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے اور ہمیں قیامت کے دن رسوائیوں سے بچا۔ اے ہمارے رب، ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہم پر اتنا ہی بوجھ ڈال جتنا ہم میں اٹھانے کی طاقت ہو۔ یا رب العالمین، جو لڑکیاں شادی کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کے لیے اچھے اور بہترین رشتے جلد از جلد عطا فرما۔ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہمارے والدین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اور جن کے والدین بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔